बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं कि 11 बजे इस्लामाबाद के अंदर बहुत बड़ा इजलास जिसको कहा गया है जी कि पार्लियामेंट की जो कौमी सलामती कमेटी है उसका इजलास होने जा रहा है, जिसमें आर्मी चीफ होंगे, उनकी टीम होगी, तीनों सर्विसेज चीफ आ रहे हैं और एक लिहाज से वहां पे शायद किसी को इजाजत ना हो, बाकी लोगों को, इवन असेंबली का जो सेक्रेटरीट है उसको छुट्टी दे दी गई और जिनको सिर्फ दावतनामे है उनको। लेकिन टर्निंग पॉइंट एक आया है और चंद घंटे पहले आया है। अगर आपको याद हो, मैंने आपको बताया था कि 14 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जिसमें 10 कौमी असेंबली के लोग हैं और एक उसमें 4 सेनेटर्स हैं, उनके नाम भेजे गए कि ये तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे। उसके ऊपर तहरीक इंसाफ की जानिब से अच्छा खासा रद्द अमल आया, लेकिन अब अचानक से लगता है कि पूरी की पूरी मेज उलट दी गई है। कैसे? रात को अचानक से क्या कहते हैं कि हुआ यह कि तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान जो है, उनके जो तर्जुमान हैं, उनकी जानिब से एक बयान जारी होता है और उस बयान के बाद लगता यह है कि सब कुछ जो है वो तब्दील हो गया। अब आप कहेंगे कैसे? रात को तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान के जो तर्जुमान अख़ुनज़ादा हैं, उन्होंने इस बारे में एक अपने ग्रुप के अंदर ऑफिशियली ये बताया कि जो तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान है वो कल जो इजलास होने जा रहा है उस इजलास के अंदर शिरकत नहीं करेगी। यानी अब ये जो प्लेटफॉर्म है वो तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान का है। मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। उनका लिखा जी, तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान की क़यादत ने कल हुकूमत की जानिब से बुलाई जाने वाली कौमी असेंबली की सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत न करने का उसूली फैसला किया है। अच्छा, अब चूंकि तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान के अंदर जो जमातें हैं वो आप सब जानते हैं कि तहरीक इंसाफ है, मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन है और पख्तूनख्वा मैप है, उसके बाद जो शाइख खान अब्बासी की जमात है वो शामिल है। तो चूंकि तहरीक इंसाफ ऐलान कर चुकी थी कि हम जाएंगे और उसमें 14 लोगों का नाम दिया गया और तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का नाम भी था, तो फिर इस हवाले से उनसे यह सवाल किया गया कि क्या इस फैसले में जो कल आप कह रहे हैं कि आप नहीं जा रहे, तो क्या इसमें तहरीक इंसाफ शामिल है? तो उन्होंने कहा कि जी तहरीक इंसाफ शामिल है। तो आप यूं कहिए कि तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या बाकी जो जमातें हैं जिसमें MWM है, BNP मैंगल है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, PK मैप है, वो कल पार्लिमानी कमेटी का जो इजलास है उसके अंदर शरीक नहीं होंगे। अब सवाल इतना है कि ये कैसे हुआ है या क्यों इस बारे में ये फैसला लेना पड़ा। उसकी वजह यह थी कि एक तो इन्होंने कल अपना आमिर डोगर साहब ने राब्ता किया जिसमें उन्होंने मुलाकात की और कहा कि हमें मुलाकात करने दी जाए। उसके अलावा जो अपोजिशन लीडर उमर अयूब है, उन्होंने ये कहा कि कल इन कैमरा इजलास है और उससे पहले हमें इमरान खान से गाइडलाइंस देनी है, तो हमारी मुलाकात जो है वो करवाई जाए और इस अहम मामले के ऊपर हमने उनसे हिदायत लेनी है और हम जो है वो मानी खेज मुशावरत करना चाहते हैं और हम तजावीज़ देना चाहते हैं। अब सब आपको पता है कि उसके ऊपर क्या हो सकता है। अब इसमें खबर क्या है? खबर असल में यह है कि तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप ने जब यह कहा, और आप जानते हैं कि इजलास का जो वक्त है वो भी 11 बजे है, तो वो रात को कह रहे तो आप मुलाकात उनकी करवाएंगे कब? वो उनसे मुलाकात करेंगे फिर पार्टी के साथ करेंगे, तो ये मुमकिन था ही नहीं। और हुकूमत ने भी, सब लोगों को पता है कि इमरान खान से बचने के लिए जॉइंट सेशन या ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से अवॉइड किया और उन्होंने कहा कि हम इन कैमरा सेशन के अंदर जो है वो चले जाते हैं। हुआ ये, इतलात ये है कि PTI शायद इंटरेस्टेड थी जाने के हवाले से, लेकिन और इसमें बैरिस्टर गौहर समेत दीगर लोग थे। अब ये अलग बात है कि शायद खटक जैसे लोग क्या कह रहे थे या जुनैद अकबर उसकी क्या मुखालफत कर रहे थे। हुआ ये कि 2 लोग जो है उन्होंने इस बारे में फैसला कुन किरदार अदा किया है। उसमें एक अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब है, मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन वाले, और महमूद खान अचकज़ई हैं, पश्तूनख्वा मैप वाले। तो उन्होंने कहा देखिए, अगर आपने संजीदा हल निकालना है तो फिर पार्लियामेंट का एक मुश्तरका इजलास बुलाएं, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बुलाएं, 3 रोज का जिरगा करें और उसमें इमरान खान को दावत दें और फिर जो क़यादत, सियासी क़यादत मुश्तरका तौर पे फैसला करे तो उस पर अमल हो कि उनका उसमें प्रॉब्लम इसमें क्या है। मैंने जब आपको कल कहा था कि इन्होंने कहा कि जो पार्लियामेंट में मौजूद जमातें हैं उनके पार्लिमानी रहनुमा या उनके जो नुमाइंदगान हैं वही उसके अंदर शरीक होंगे, तो ये खुद बहुत सारी बातें हैं। मिसाल के तौर पे जमात इस्लामी को आप कहां शामिल कर रहे हैं? जमात इस्लामी का स्टेक है। और फिर इसमें तहरीक इंसाफ के हवाले से सवाल बाकी भी लोगों ने उठाया, जिसमें फवाद चौधरी ने कहा कि तहरीक इंसाफ की क़यादत की बचगाना सियासत का अंदाजा इससे लगा ले कि अपने इत्तेहादियों से मशवरा नहीं किया गया, अपने कायद इमरान खान से मशवरा नहीं किया,
مولانا فضل الرحمان سے بات کی ضرورت نہیں سمجھی, شاید خاقان عباسی کو نہیں پوچھا, جی ڈی اے کو نہیں پوچھا, اور اوور ایکسائٹمنٹ میں سارے خود ہی بے وقت اجلاس میں حکومتی دعوت پر منہ دکھانے کے لیے تیار ہو گئے. اس نابالغ سیاسی قیادت سے پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی ذات کو شدید خطرہ. یہ بات درست ہے سب تک کہ آپ کو مولانا فضل الرحمان کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا, آپ کو مینگل صاحب کو لینا چاہیے تھا, باقی سب لوگوں کو لے کے آپ ایک مشترکہ لاہے عمل اپوزیشن جاتی ہے تو سب جائیں. تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ رات کو خواجہ آصف ایک شو کے اندر یہ کہہ رہے تھے, وہ تو یہ بھی کہہ رہے تھے میں نواز شریف کو بھی پیغام دوں گا کہ وہ آئیں, اور کہا جی میں وزیر اعظم کو کہوں گا کہ وہ جو ہے اختر مینگل سے بات کریں, کیونکہ میں نے اختر مینگل کا جو نام ہے وہ لسٹ میں دیکھا ہے اور ان کو بلایا گیا ہے. تو اختر مینگل تو استعفیٰ دے چکے ہیں, تو آپ ان کو پھر کیسے بلا رہے ہیں, یہ بھی سوال ہے. تو اطلاعات یہ ہیں کہ اختر مینگل بھی کوئی زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہے اس اجلاس کے حوالے سے. اگر محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل بھی شریک نہیں ہوتے تو پھر آپ بلوچستان کے مسئلے پہ کن سٹیک ہولڈرز کو بلا رہے ہیں, پھر کون لوگ بلوچستان کے حوالے سے بات کریں گے؟ پھر خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہے, وہ بھی بائیک آؤٹ کر جائیں گے, جن کی حکومت ہے وہاں پہ. تو پھر اس اجلاس کا جو مقصد ہے وہ کیا ہوگا میرا خیال ہے. اور اس حوالے سے اطلاعات یہ ہیں کہ کل اس اجلاس سے 1 گھنٹہ پہلے 11 بجے اجلاس ہے, اور صبح 10 بجے خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ اور تحریک تفضیہ پاکستان کی, وہ اس بارے میں پریس بریفنگ یا پریس ٹاک کرے گی. ظاہر ہے کہ وہ ٹی وی کے اوپر تو نہیں دکھائی جائے گی, کون دکھائے گا, لیکن وہ بات کریں گے. اب رانا ثناءاللہ رات یہ اشارہ کر رہے تھے کہ چیف جسٹس سے بھی شرکت کی درخواست کی جا سکتی ہے یا ان کی نمائندگی بھی ہو جائے تو مذائقہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, جہاں پہ آپ باقی سب کو بلا رہے ہیں, یعنی چیف جسٹس کا بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے وہ کیا کہنا چاہیے کہ امن و امان کے حوالے سے سٹیک تو ہے, لیکن عمران خان کا سٹیک نہیں ہے, لیکن ان باقی اختر مینگل کا سٹیک نہیں ہے, محمود خان اچکزئی کا سٹیک نہیں ہے. یہ مت کریں, پاکستان کے اندر پولیٹیکل کنسنسس ایسے بلڈ نہیں ہوگا. اور اگر آپ کوئی آپریشن کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کریں گے تو بات بنے گی, ادروائز بات نہیں بنے گی, ورنہ تو یہ ایک نئے گلے پڑنے والی بات ہے. اور یہ سب کو لگ رہا ہے کہ ایک اور فوجی آپریشن کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. بے شک اس کے اوپر بات نہیں ہو رہی, مانے یا نہ مانے. اور رات کو فیصل کریم جو گورنر خیبر پختونخوا وہ کہہ بھی رہے تھے کہ فوجی آپریشن اور گورنر راج کے لیے کوئی راہ ہموار نہیں کی جا رہی, اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. بالکل کوئی راہ ہموار کرنی بھی نہیں چاہیے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ آپ کو پولیٹیکل جو معاملات ہیں ان کا پولیٹیکلی حل نکالنا چاہیے, ادروائز جو ہے وہ میرا خیال ہے بات نہیں بنے گی. اور صورتحال کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ اب آپ کو افغانستان سے احتجاج کرنا پڑ رہا ہے. پاکستان نے جو کچھ جعفر ایکسپریس والے واقعے کے اوپر ہوا ہے, تو میری اطلاعات یہ ہے کہ ان کے سفارتکار کو اسلام آباد کی فارن منسٹری میں بلایا گیا اور پاکستان نے آفیشلی ان کا اس کے اوپر احتجاج کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے, احتجاج کرنا بھی چاہیے. اور آپ اپنے ہمسائے میں بھی دیکھیں کہ اس وقت جو امریکہ کی جو ڈائریکٹر ان کی نیشنل انٹیلیجنس ہے وہ انڈیا میں آئی ہوئی ہے, اور وہ میں نے دیکھا کہ ان کے جو راجناتھ ڈیفنس منسٹر ہیں ان کے ساتھ ملی ہے. ان کے ہاں کیا ہو رہا ہے, اور ہمارا ڈیفنس منسٹر رات کو بیٹھ کے تحریک انصاف کو تڑیاں لگا رہا ہے. پھر ایک اور خبریں جہاں پہ ہمیں بتایا جا رہا ہے, ایک تو IMF چلا گیا, ابھی تک سٹاف لیول ایگریمنٹ نہیں ہوا. تو اب ایک تو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے اس میں بتایا گیا جی ریکارڈ اس میں کیا گیا ہے اس فروری کے مہینے کے اندر, اور اس کے بعد جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے پاکستان کی وہ اس میں 1 یعنی بڑی جو صنعتیں ہیں ان کی پیداوار میں 1.78% کی کمی ہوئی ہے. اور اگر یہ آغاز کی بات ہے, اور اگر آپ جنوری کے مہینے میں پچھلے سال کا کمپیریزن کریں تو اس میں 1.22% کمی ہوئی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ چیزوں کو ذرا اینالائز کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ چیزیں خرابی کی طرف ہیں, لیکن حکومتی بیانات ان کی باتیں سنتے ہیں تو لگتا ہے واہ واہ بلے بلے. سو میرا خیال ہے بیٹھ کے بار بار کہہ رہے ہیں کہ انا کو باقی چیزوں کو پیچھے رکھیں اور پاکستان کے کیس کو فرنٹ پہ لے کے آئیں تو بات بنے گی.